हेलो। हाँ जी, कौन? जी नूर हसन बात कर रहे हो क्या? हाँ, नूर हसन बोल रहा हूँ। अच्छा, ये नंबर यूट्यूब पर किसी बंदे ने दिया था। यूट्यूब पर मेरा नंबर? जी जी, कहा था अगर अच्छा। हिम्मत है तो मुझसे बात करो, ये नंबर है। अच्छा, फिर? जी, तो इसीलिए मैंने वहाँ से नंबर लिया हूँ, लगाया हूँ। ठीक है, जरा यूट्यूब पर जो वो स्क्रीनशॉट है जरा वो मुझे दे दो जरा, एक मिनट। ठीक है, मैं दे रहा हूँ। ठीक है, जी। हाँ, तो ये आपका नंबर है? हाँ, मेरा नंबर है। अच्छा, आप कौन है? क्योंकि मैं आपकी आवाज़ से पहचान लिया हूँ। अच्छा। जी, मेरा वैसे आप नाम कौन है? आरिफुल हक्कानी है। अच्छा, कहाँ जी से हैं? जी, कहाँ से हैं? कहाँ पे हैं? कहाँ से हैं? लखनऊ से। लखनऊ। जी नदवतुल उलमा जी जी आरिफ नदवी। जी अच्छा जी, बोलिए क्या शिकायत है, किस टॉपिक पे बात करनी है? जी, हिफ्जुल ईमान पे बात करनी है। अच्छा, बिल्कुल कीजिए। अच्छा अच्छा, तो दावा क्या है आपका? दावा क्या है? जी, हिफ्जुल ईमान पर। हमारा दावा तो ये है कि थानवी जी को जो इल्म हासिल है इसमें कोई खसूसियत नहीं है, कोई खासियत नहीं है। ऐसा इल्म तो जानवरों, पागलों, बच्चों, दरिंदों को भी हासिल है। तुमने हकीमुल उम्मत बना डाला उनको। अच्छा अच्छा, ये दावा है आपका जी। हिफ्जुल ईमान पर? अरे कम इल्म आदमी को तुमने हकीमुल उम्मत कैसे बना डाला? सुनिए सुनिए, ज्यादा जो है भड़किए नहीं, ठीक है ना। हमने जो है आपसे ये पूछा कि क्या बोलते हैं, हिफ्जुल ईमान पर आपका दावा क्या है? अरे एक अभी कम इल्म मौलाना इंसान अशरफ को अली जिसको थानवी जानवरों, रहमतुल्लाह पागलों, अलैह, बच्चों की तरह इल्म हो। अभी मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की कोई बात ही नहीं हो रही है, आप भड़क उठे यार। अभी मैंने आपसे मैं ये कहा पूछ रहा हूँ कि हिफ्जुल ईमान पर आपका क्या दावा है, ठीक है ना। मेरा यही दावा है, तुमने हकीमुल उम्मत क्यों बनाया? अल्लाह अकबर, अरे ये कम बहस इल्म ही नहीं है इंसान यार। को जिस जिसका इल्म जिस जानवरों, इबारत पागलों, पर बच्चों, दरिंदों की आपके तरह हो। मुजद्दिद साहब ने, सुनिए नूर हसन, भड़के नहीं यार। आपके लोग आपका नंबर देते हैं, कहते हैं अगर हिम्मत है तो बात कर लो, ये नंबर है, और जब मिलाता हूँ तो आप भड़कने लगते हैं। ये कौन सी बात हुई? मैंने कहाँ भड़का आपसे हूँ ये पूछा यार? कि आपका दावा क्या है हिफ्जुल ईमान पर। आप मौलाना देखिए थानवी रहमतुल्लाह अलैह की बात कर रहे हैं। अरे देखिए वो देखिए। दावा पेश करिए जो हुस्सामुल हरमैन में आपके मुजद्दिद साहब ने लिखा है हिफ्जुल ईमान के ताल्लुक से। चलिए जल्दी से अरे सुनिए दावा तो, पेश करो। तुम भी जो है सुकून से बात करो। मैं जी, भी सुकून ही से बात करता करो, हूँ। दावा तुमने आप एक नहीं कम पेश कर रहे इल्म यार। इंसान को, अरे एक कम इल्म आदमी को कम इल्म अशरफ हकीमुल अली उम्मत थानवी कैसे बना डाला? रहमतुल्लाह अलैह कैसे है या वो नहीं है, हकीमुल उस उम्मत? पर बात नहीं हो रही है। इसी पर बात इस हो पर रही है, इसी पर बात रही होगी है इंशाअल्लाह, कि टेंशन मत जिस लीजिए। इबारत पर आपके मुजद्दिद साहब ने हुस्सामुल हरमैन में कुफ्र का फतवा दिया है, तो उस ताल्लुक से आपका क्या अकीदा है, आपका क्या दावा है, ये साबित अच्छा करिए। ये बताइए, ये आप हमें बताइए। ये जी। बताइए आपका इल्म थानवी जी का इल्म क्या बराबर है? ये कोई थानवी जी का इल्म बहस ही आपके नहीं, इल्म की तरह पहले है? आप अपना दावा पेश करें। ये कोई बहस पहले ही आप नहीं मुझे है ये कि बताइए। इल्म अच्छा, ये किसका बताइए। ज्यादा है किसका नहीं ज्यादा है। अच्छा जी आरिफुल हक्कानी साहब, हिम्मत है सुनने की? अल्हम्दुलिल्लाह, आप दावा पेश कर अच्छा दे। सुनिए, ये बताइए तमाम अंबिया इकराम में से किसी भी नबी की शान में पहले जर्रा आप बराबर दावा तौहीन पेश करें, करना फिर इल्म जो है। कहना हो आप सुनिए कहें। सुनिए, पहले दावा वो पेश चाहे करें इल्म आप। की हो या किसी और चीज की हो, ठीक है? पहले दावा पेश करें नूर हसन साहब, आप पहले दावा पेश करें यार। सुनिए सुनिए सुनिए, अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी, दुनिया का कोई भी देवबंदी मुझसे बात ये नहीं लो कर सकता, डींगे ये मेरा मत मार दावा है। नूर हसन, तेरी जिल्लत और रुसवाई मैंने अल्हम्दुलिल्लाह आवाम के सामने पेश की है। डींगे मत मारो यहाँ पर। खैर, कोई डींगे बात नहीं, उसके ये फैसला सामने आवाम को करना मारना है, तुम्हें जो मुझे नहीं तुम्हारी करना। हकीकत से, तुम्हारी औकात से वाकिफ ना हो, उसके सामने डींगे मारना तो चल जाएंगी, लेकिन ये मेरे सामने नहीं तेरी डींगे चलने वाली हैं। तू सिर्फ जो है हिफ्जुल ईमान पर अपना दावा पेश कर। ये बताइए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि बताइए वसल्लम नहीं, शान, मैं जो तेरे हिम्मत ऊपर नहीं है सवाल बोलने की, कायम कर रहा हूँ, सुनने और की। ये है कि देख अपना रहे मुसलमानों, जो मुझे है बोलने ही नहीं दावा दे पेश रहा, कर। तो ऐसे अपना थोड़ी दावा बात होती है। जब मुझे बोलने ही नहीं देगा, मेरी तो बात को दावा नहीं पेश सुनेगा, तो करना, ऐसे इधर थोड़ी बात उधर हो की जाएगी। बात कर रहा है, कभी कुछ सवाल कर रहा है, कभी कुछ सवाल करने की ये महफिल थोड़ी है
यहाँ पर तो तमाम अपना अंबिया दावा इकराम में पेश से कर। किसी भी नबी की शान में तौहीन करना, चाहे वो जर्रा बराबर ही क्यों ना हो, ये कुफ्र है या नहीं? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह, हम अहलुस सुन्नति वल जमाअ अहनाफ देवबंद का ये अकीदा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या दीगर अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की शान में अगर कोई जर्रा बराबर भी गुस्ताखी करे, तौहीन करे तो कुफ्र है। ठीक है, हमारे नजदीक वो काफिर है। जी जी, तुम्हारे जैसे नहीं है, तुम्हारे जैसे थोड़ी है कि खुद गुस्ताखी करो, खुद जो है कुफ्र करो और जो है अपना जुर्म जो है दूसरे के ऊपर थोपो। नूर हसन, जल्दी से हिफ्जुल ईमान पर अपना दावा पेश करो। मोहतरम सामईन, ये देखिए, ये कोई गुफ्तगू करने की बात होती है? सुनिए, मैंने अपने ये नबी कैसी पर गुफ्तगू कर रहा है? दरूद भेजा है, दुरूद यहाँ पर ना भेज बेवकूफ, दिखलावा क्यों कर रहा है? दुरूद तुमको दरूद उतनी देर से तू जो है गालियाँ, अभी गालियाँ बकेगा, दुरूद भेज रहा, अभी गालियाँ बकेगा, तेरी तो यही औकात है ना। तुझे इल्म गैब हो गया क्या? मैं तुझे गाली इल्म गैब की तारीफ कर दे। इल्म गैब कहते किसको है? जा रहा है पागल। इल्म गैब की तारीफ कर दे। इल्म गैब कहते किसको है? ओफो, अब इल्म गैब पे कहाँ गया? अबे तूने कहा ना कि मुझे इल्म गैब हो गया, तो इल्म गैब की तारीफ कर देना। नहीं, तो तूने कहा कि मुझे इल्म गैब हो गया, तो इसकी तारीफ कर दे इल्म गैब की। चल, तुझे कैसे पता? जो बात मैंने अभी तक कही नहीं, जो बात मैंने अभी तक अपने दिल में सोची नहीं, तुझे कैसे मालूम हो? क्योंकि तू अक्सर जो है यही करता है। पहले तो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह इस तरीके से कहेगा, फिर आखिर में जब तेरी दुबर पे लात पड़ने लगती है तो तू जो है गालियां देने लगता है। गालियों पे आ गया ये। मैं नहीं गाली दे रहा हूँ, मैं गाली देता ही नहीं हूँ। चल दावा पेश कर। अच्छा ये बता, तेरी बीवी ने झाड़ू उड़ू से मारा है क्या? हिफ्जुल ईमान पर दावा पेश कर। बीवी ने झाड़ू उड़ू से मारा है क्या? हिफ्जुल ईमान पर दावा इतना पेश कर। प्यार से बात करना। हिफ्जुल ईमान पर दावा पेश करो। तू आलिम है कि जाहिल है? अबे गधे कहीं के, मैं तुझसे कह रहा हूँ कि हिफ्जुल ईमान पर दावा पेश कर। तू कह रहा है कि तू आलिम है या जाहिल है? अंदाज में बात करना। आलिमाना, अबे तुझसे, अबे तू जो है आलिमाना अगर गुफ्तगू में शुरू कर दूं तो समझ ही नहीं पाएगा। तू इतना जाहिल है। अबे तो ये कौन सा आलिमाना अंदाज है? कुत्ते की तरह भौंक गिरा है। अबे यार, इंसानियत तो कम से कम थोड़ी, जो है हिफ्जुल ईमान पर दावा तुझसे पूछ रहा हूँ कि दावा तेरा क्या है? हम तो इधर उधर की बात ही नहीं करते। तेरे थानवी को तुमने हकीमुल उम्मत क्यों बनाया है? अल्लाहु अकबर, अल्लाह मुहतरम सामईन, हुस्सामुल हरमैन में नूर हसन का मुजद्दिद बिदअत व खुराफात मौलवी अहमद रजा बरेलवी लिखता है सफा नंबर 18 पर कि गैब की बातों का जैसा इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा नऊज़ बिल्लाह जानवरों को है, पागलों को है। ये मौलवी अहमद रजा बरेलवी ने हुस्सामुल हरमैन और जिसका सफहा नंबर है 18 इस पर लिखा हुआ है। तो अब नूर हसन से यही मैं कहता हूँ कि जिस तरीके से तुम्हारे मुजद्दिद ने दावा किया है मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की इबारत के ताल्लुक से कि जैसा इल्म नऊज़ बिल्लाह क्या बोलते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा जो है पागलों को है, जानवरों को है और जो है बच्चों को है, ये दावा पेश कर। चल, फिर वही बात। फिर वही कैसे बात हुई? आ जा। अरे सुन तो, हाँ जल्दी से। तूने हवाला दिया हुस्सामुल हरमैन का? हाँ, क्या लिखा है आला हजरत ने? इसमें लिखा हुआ है कि गैब की बातों का इल्म जैसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा जानवरों को है, पागलों को है, बच्चों को है। हाँ, तो उसमें हवाला कौन सी किताब का दिया है? क्या हवाला कौन सी किताब का दिया है? हवाला ये मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ मंसूब किया है उस तेरे मुजद्दिद ने। तो एक मिनट जी, तो ये मंसूब किया है तो झूठ किया है कि सच किया है? ये गलत है, बिल्कुल सरासर गलत है, झूठ है, बोहतान है। किताब का नाम क्या दिया है? किताब का, अरे हुस्सामुल हरमैन में किताब का नाम है क्या? अरे यार, मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह का नाम लिखकर उसने ऐसा लिखा है। सुनिए, किताब का भी नाम होगा उसमें जरूर। जी, किताब का भी नाम जरूर होगा, आंखें खोल के पढ़ो। तुम पढ़ दो, हवाला पे मेरे पास भेजो। तुम पढ़ दो ना, मेरे पास हवाला भेजो। क्या
میرے پاس حوالہ بھیج دو. بھیج دوں گا. پہلے بات تو کرو, پہلے بات تو کرو. بات کروں گا انشاءاللہ, مگر پہلے مجھے یہ بتا دو, تم نے ایک جاہل آدمی کو, ایک کم علم آدمی کو, جس کا علم جانوروں, پاگلوں, کتوں کی طرح ہو, کتوں کا علم کتنا ہو, سور کا علم کتنا ہو, ایسے آدمی کو تم نے حکیم الامت کیوں بنا ڈالا؟ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے بات ہی نہیں رہی کہ ان کو حکیم الامت کیوں بنایا, کیوں نہیں بنایا. بات یہاں پر یہ ہو رہی ہے کہ جو تمہارے مجدد نے حسام الحرمین میں صفحہ نمبر 18 پر یہ لکھا کہ غیب کی باتوں کا جیسا علم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے, ایسا نعوذ باللہ استغفر اللہ جانوروں کو ہے, پاگلوں کو ہے, بچوں کو ہے. یہ عبارت ہمیں دکھاؤ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہاں لکھی ہے؟ انشاءاللہ میں دکھاؤں گا. جلدی ہمت کر نور حسن, بات ہو رہی ہے, ہمت کرو نور حسن. جیسے میں نے کہا, سن تو یار مولانا. نہیں, ارے نہیں, یہ حرکتیں کسی اور کو دکھانا. یہ لو محترم سامعین دیکھیے, یہ اتنا جاہل ہے ڈرائیور رکشہ چور کہیں کے, تجھے اتنی خبر نہیں ہے کہ میں نے جو ہے حسام الحرمین کے صفحہ نمبر 18 سے جو ہے عبارت پڑھی ہے, ٹھیک ہے. اس میں تیرا مجدد یہ دعویٰ کر رہا ہے, کہ جیسا علم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے, ایسا نعوذ باللہ پاگلوں کو ہے, جانوروں کو ہے, بچوں کو ہے. اور یہ منسوب کس کی طرف کیا ہے؟ مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف. لیتا ہوں ذرا, چل جلدی سے مجھے یہ بتا دے, ایک جاہل آدمی کو, ایک کم علم آدمی کو, جس کا علم کتے اور پاگلوں کا علم کی طرح ہو, سور کا علم کی طرح ہو, ایسے آدمی کو تم نے مجدد کیوں بنا ڈالا؟ محترم سامعین دیکھ لیجئے اس کی بوکھلاہٹ. ابھی تک یہ جو ہے حفظ الایمان پر دعویٰ نہیں پیش کر سکا, کیونکہ اس کے مجدد نے جب مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ پر جو ہے قطع برید کر کے عبارت میں کفر کا فتویٰ دیا, اور وہ چیز داخل کی مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف وہ شامل کی اور ان کی طرف منسوب کیا, جو بات انہوں نے لکھی ہی نہیں ہے. اب جب اس کے مجدد نے کفر کا فتویٰ دے دیا, اب اس کی نانی کیوں مر رہی ہے؟ یا تو اس کی اوقات نہیں ہے کہ یہ جو حفظ الایمان میں کفر ثابت کر سکے, توہین ثابت کرے. اس وجہ سے یہ کہہ رہا ہے کہ حکیم الامت کو, حکیم مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو حکیم الامت کیسے بنا دیا؟ اللہ اکبر. یہاں پر یہ بات ہی نہیں ہو رہی ہے. چل حفظ الایمان میں تو گستاخی ثابت کر, چل جلدی سے. میں گستاخی ثابت کروں گا. چل جلدی سے. مگر یہ بتا, تو نے ایک کم علم انسان کو تیری جماعت کے لوگوں نے حکیم الامت. محترم سامعین دیکھ لیجئے کیسا بوکھلایا ہوا ہے, لیکن جس عبارت میں اس کے مجدد نے کفر کہا ہے, جس عبارت میں اس کے مجدد نے جیسا علم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا نعوذ باللہ جانوروں کو, پاگلوں کو یہ فرمایا اس کے مجدد نے, لیکن اب اس سے میں وہی کہہ رہا ہوں کہ تو یہ ثابت کر دے کہ احمد رضا بریلوی نے جو لکھا ہے, جو کہا ہے, جو دعویٰ کیا ہے وہ سچ ہے, برحق ہے. اب یہ جو ادھر ادھر بھاگ رہا ہے, یہ حفظ الایمان میں دعوے سے کہتا ہوں, میں جرات کے ساتھ کہتا ہوں کہ نور حسن تو کیا, یہ تو ایک نمبر کا جاہل انسان ہے, اس کی تو اوقات ہی نہیں ہے. یہ تو کیا اس کی پوری ضروریات مل جائے تب بھی جو حفظ الایمان میں کفر ثابت نہیں کر سکتی. میں کروں گا جلدی سے. کب ثابت کرے گا؟ جب تیری دھجیاں اڑ جائیں گی. کافر کہہ دیا. جب تیری دھجیاں اڑ جائیں گی, جب تیری دبل لال ہو جائے گی, تب کیا تو جو ہے مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت پر آئے گا؟ ہاں انشاءاللہ میں تجھ سے بات کروں گا. اچھا یہ بتا, جلدی دعویٰ پیش کر. بتا, کیا تھانوی کا علم ایسا ہی ہے جیسے جانوروں, پاگلوں, بچوں کا؟ اللہ اکبر. چلو حفظ الایمان کی عبارت پڑھو پہلے, حفظ الایمان کی عبارت پڑھ. پہلے مجھے یہ بتا کہ کیا جو تو کہہ رہا ہے وہاں پر بات ہی نہیں ہے, اس طریقے کی بات ہی نہیں ہے وہاں. مسلمانوں میرا دعویٰ ہے کہ تھانوی کا علم تو ایسا ہی ہے جیسے جانوروں, پاگلوں, بچوں, درندوں کا, پھر بھی انہوں نے جو ہے حکیم الامت بنا ڈالا. جس کا کہیں کے جس عبارت میں تیرے مجدد نے کفر کا فتویٰ دیا ہے اور کفر ثابت کیا ہے, اور یہ لکھا ہے کہ جیسا علم نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے, ایسا تو پاگلوں کو ہے, جانوروں کو ہے, بچوں کو ہے. یہ عبارت اور جو تیرے مجدد نے دعویٰ کے صحیح ثابت کر دے. چل دنیا دیوبندیت کی بنیاد ڈینگے مت مار نور حسن. دنیا دیوبندیت کی بنیاد جھوٹ پر ٹکی ہے. حوالہ بھیج میرے پاس.
चल जल्दी से حوالہ بھیج حوالہ. ابے تو جاہل ہے, تجھے خبر نہیں ہے حوالہ حسام تو الحرمین میں بھیج, کیا حوالہ لکھا تو ہے؟ بھیج, حوالہ تو بھیج. ابے پڑھ لیتا نا حسام الحرمین, میں تو بھیجوں گا, میں ریکارڈنگ میں بھی لگاؤں گا. ٹھیک ہے, حسام الحرمین میں لکھا ہے کہ تھانوی نے اس طرح لکھا کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اللہ اگر اکبر, اس کے بقول اوپر غیب سے صحیح پڑھ, ہو اس تو کے دریافت اوپر کرب یہ امر ہے کہ اس غیب سے مراد بعض غیب ہے یا کل غیب. اگر بعض علم غیبیہ مراد ہیں تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی کیا تخصیص ہے؟ ایسا علم غیب تو زید و امن بلکہ ہر سبھی و مجنون بلکہ جمیع حیوانات کو بھی حاصل ہے. اچھا یہ لکھا ہے حسام الحرمین نے. اچھا, یہ نہیں لکھا ہے کہ غیب کی باتوں کا. اچھا سنیے نور حسن, یہ نہیں لکھا ہے کہ غیب کی باتوں کا جیسا علم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے ایسا جانوروں کو ہے, پاگلوں کو ہے, بچوں کو, ایسا لکھا ہے کہ نہیں؟ وہ تو سمجھایا میرے اعلیٰ حضرت نے. کیا سمجھایا؟ تھانوی شیطان وہ یہی تو کہہ رہا ہے. کہاں کہہ رہا ہے یہ؟ ثابت کر, ثابت کر, ایک منٹ, ثابت کر, چل ثابت کر دے. پہلے تو مجھے تو یہاں یہ بتا دوبارہ سے جو میں پوچھ رہا ہوں. پھر وہیں جا رہا ہے. ابے تو نے کہا کہ اعلیٰ حضرت نے سمجھایا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ اعلیٰ حضرت نے یہ نہیں لکھا ہے, ٹھیک ہے نا, تو یہ بتا دے کہ جو ہے کیا حفظ الایمان میں بات چیت نہیں کہتے, اس کو پاگل پنتی کہتے ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اگر حفظ الایمان کی عبارت میں کفر ثابت کر دے میں مطلب چھوڑ دوں گا, لیکن مجھے یقین کامل ہے تو مر جائے گا لیکن کفر ثابت نہیں کرے گا. گفتگو کہتا ہے تو کیا اس کو گفتگو کہتا ہے, کتے کی طرح بھونک رہا ہے, اس کو گفتگو کہتے ہیں. تو تو رہا ہے گدھے کہیں کے, سن نہیں رہا ہے. اس کو لوگ لڑائی جھگڑا کہتے ہیں. اچھا سنو, نور حسن, یہ بتا کہ جو تیرے مجدد نے مولانا شریف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی عبارت میں کفر ثابت کیا ہے, تو وہ کفر کلامی ثابت کیا ہے یا کفر لزومی یا کفر فقہی ثابت کیا ہے؟ تو کرے گا, میں نہیں جلدی سے تو کرے گا. اچھا میں سوال پوچھ رہا ہوں تجھ سے. انبیاء اکرام کا علم ہے, انبیاء اکرام کے علم کے متعلق بات ہی نہیں ہے وہاں. جانوروں پاگلوں کو انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کے علم کے متعلق وہاں بات نہیں ہو رہی ہے. علم غیب کی بات ہو رہی ہے نا. نہیں, بات یہ ہو رہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہنا درست ہے یا نہیں درست ہے, اس پر بات ہو رہی ہے. پاگل کہیں کے, تو ہمارا تو یہ عقیدہ ہی نہیں نا کہ حضور عالم الغیب ہے. تیرا عقیدہ نہیں, زید جو کہہ رہا ہے, جو سوال کیا گیا تھا. تھانوی جو کہتا ہے, ایک منٹ, تیرے تھانوی نے بھی نہیں مانا علم عالم الغیب. اچھا سوال کیا کیا گیا تھا, سوال کیا کیا گیا تھا یہ بتا مجھے. تیرے چلے نے جو سوال کیا کیا گیا؟ سن بول. تو تیرے تھانوی نے بھی عالم الغیب نہیں مانا. عالم الغیب پہلے سوال پڑھ دے. ارے سننا, سامعین سن لیں گے, سمجھ لیں گے کہ سوال کیا تھا. چلیے سوال پہلے پڑھیے. اچھا تو نے کال کیوں کیا, ذلیل ہونے کے لیے؟ ابے ذلیل تو ہو رہا ہے, سوال پڑھ پہلے. خیر الحمدللہ, اس کو مسلمان فیصلہ کریں گے اس کا, ٹھیک ہے. جی چل سوال پڑھ. تجھے اور مجھے نہیں کرنا ہے, سوال کیا کیا گیا تھا. تیرے چلے کے پلے نے جو سوال کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہہ سکتے ہیں یا نہیں, یا علم غیب کا جو عقیدہ رکھتے ہیں یہ درست ہے یا نہیں. اللہ پر یہ سوال ہی نہیں ہے. علم غیب کا جو عقیدہ رکھتے ہیں یہ وہاں لکھا ہی نہیں ہے, بلکہ وہاں پر صرف اتنا لکھا ہوا ہے کہ زید کہتا ہے علم غیب کی 2 قسمیں. سن اب میں تجھے بتاتا ہوں. علم غیب کی 2 قسمیں ہیں, بالذات اس معنی کر کہ اللہ کے سوا کوئی عالم الغیب نہیں ہو سکتا, ٹھیک ہے, اور بواسطہ اس معنی کر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب تھے. زید کا یہ عقیدہ اور اس کا استدلال اور اس کا عمل کیسا ہے, ٹھیک ہے نا, یہی ہے نا, کہنا کہ سن رہا ہوں میں, یہی ہے نا. ارے یہاں پر سوال یہ نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب ہے یا نہیں ہے, اور اگر ہے تو کتنا ہے کتنا نہیں ہے, اس پر سوال نہیں ہے, بلکہ سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہہ سکتے ہو یا نہیں کہہ سکتے ہو. زید کا یہی سوال ہے, ٹھیک ہے نا. پھر مولانا شریف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں پھر یہ کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا, ٹھیک ہے نا, یعنی عالم الغیب کا حکم کرنا, یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو عالم الغیب کہنا, ٹھیک ہے, اگر بقول زید صحیح ہے تو اس غیب سے مراد, ٹھیک ہے نا, کل
کل غیب ہے یا بعض غیب، ٹھیک ہے نا، یعنی جس غیب کی وجہ سے وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر عالم الغیب کا اطلاق کرتا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو عالم الغیب کہتا ہے، تو اس غیب سے مراد کیا ہے؟ بعض غیب ہے یا جو ہے کل غیب ہے، ٹھیک ہے۔ اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہیں، ٹھیک ہے نا، جس کی وجہ سے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہتا ہے، تو اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہیں تو اس میں جو ہے حضور ہی کی کیا تخصیص ہے؟ یعنی بعض چیزوں کی وجہ سے اگر کوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہتا ہے تو اس میں حضور کی کیا خصوصیت ہے؟ ٹھیک ہے نا، خصوصیت تو تب ہوتی جب بعض چیزوں کا علم غیب دوسروں کو نہ ہوتا، تب تو خصوصیت تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا کمال تھا، آپ کی افضلیت ثابت ہوتی۔ لیکن اب چونکہ غیب کی بعض باتوں کا علم تو سبھی کو ہے، ٹھیک ہے، ایسا علم غیب یعنی کیسا؟ بعض علوم غیبیہ، بعض چیزوں کا علم غیب تو سبھی کو ہے، ایسا علم غیب جانوروں کو بھی ہے، پاگلوں کو بھی ہے، بچوں کو بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اب آگے یہ بھی لکھتے ہیں کہ کیونکہ ہر شخص کو کسی نہ کسی ایسی بات کا علم ہوتا ہے جو دوسرے سے مخفی ہوتا ہے، تو چاہیے کہ سب کو عالم الغیب کہا جائے۔ یعنی جب ہم بعض چیزوں کی وجہ سے، بعض علوم غیبیہ کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہہ سکتے ہیں، تو اسی طریقے سے ہم جو ہے دوسرے لوگوں کو عالم الغیب کہنا ہم کو پڑے گا، جو کہ نامناسب ہے، درست نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اب ایک اور بات سن لو، نہیں سنو گے بولتے ہی رہو گے۔ نور حسن ایک بات اور میری سن لو، ٹھیک ہے نا۔ بات یہ ہے کہ یہ بتاؤ کہ ہمارے پاس 5 روپیے ہیں، ٹھیک ہے نا، ہمارے پاس 5 روپیے ہیں، تو 5 روپے کی بات میں مثال دینا، پہلے مجھے یہ بتا۔ سن، پہلے سن، میں تجھے سمجھا رہا ہوں، سن پہلے۔ میرے پاس 5 روپیے ہیں، تو کیا میری ذات پر امیر کا اطلاق ہوگا؟ چلیے بتائیے۔ پاگلو، تم سے مثال بھی نہیں دینے آتی۔ ابے بتاؤ نا، تم ہمیں مثال دینی آتی ہے نہیں آتی ہے، تم تو بتاؤ نا۔ اگر ہمارے پاس 5 روپیے ہیں، ٹھیک ہے نا، اگر ہمارے پاس 5 روپیے ہیں تو کیا ہماری ذات پر کیا بولتے ہیں امیر کا اطلاق ہوگا؟ اسی لیے میں نے تھانوی کو جاہل ثابت کیا۔ چلیے جلدی سے ابے جاہل کے سامنے ایسی ہی مثال پیش کرنی ہے، ٹھیک ہے، تاکہ وہ سمجھ سکے۔ مجھے معلوم ہے نا کہ یہ ماننے والے لوگ نہیں ہیں، ہمیں بتائیے، باتوں کے بھوت نہیں۔ بتائیے، اگر ہمارے پاس 5 روپیے ہیں تو کیا ہماری ذات پر کیا بولتے ہیں امیر کا اطلاق ہوگا؟ ارے پاگل کہیں ہوگا یا نہیں؟ اتنا بول پہلے، ہوگا یا نہیں؟ تو کیا میرے نبی کو وہ 5 ہی روپیے حاصل ہے؟ اللہ اکبر، حاصل ہے یا نہیں ہے؟ یہاں گفتگو نہیں، بتا رہا ہوں، میرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے یا نہیں ہے، اس پر کلام ہی نہیں، اس پر گفتگو ہی نہیں ہے، بلکہ آپ کو عالم الغیب کہنا، اس تعلق سے گفتگو چل رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اب مسلمانوں تو فیصلہ کریں گے ہی، لیکن تم مجھے اتنا بتا دے کہ اگر میرے پاس 5 روپیے ہیں تو کیا ہمیں کوئی امیر آدمی کہے گا؟ اس نے خود ہی اپنے زبان سے بول دیا ہے۔ چلیے جلدی سے۔ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کو اس نے بولا کہ ایسا علم غیب جانوروں، پاگلوں، بچوں، درندوں کو بھی حاصل ہے۔ اس نے خود ہی آپ کے سامنے اپنے منہ سے بولا ہے۔ لعنت اللہ علی الکاذبین، ایسا علم غیب، کیسا علم غیب؟ بعض چیزوں کا علم غیب، بعض چیزوں کا علم غیب، جس کی وجہ سے زید جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہتا ہے، تو ایسا بعض چیزوں کا علم غیب تو جو ہے جانوروں کو بھی ہے، پاگلوں کو بھی ہے، اس لیے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر عالم الغیب کا اطلاق کرنا درست نہیں ہے۔ زنا کی پیداوار لیجیے محترم سامعین، قیامت آ جائے گی لیکن نور حسن ڈرائیور، رکشہ چور کبھی بھی جو ہے حفظ الایمان میں کفر ثابت نہیں کر سکتا۔ چلیے اب یہ تو میری بات کو تو سن لے، تم پہلے یہ بتاؤ کہ ہماری ذات پر امیر کا اطلاق ہوگا یا نہیں ہوگا؟ میری بات کو تو سن لے، کیا میرے نبی کا کی وجہ سے ہماری ذات پر امیر کا اطلاق ہوگا یا نہیں ہوگا؟ دیکھ لو مسلمانوں تو دیکھیں گے ہی یار، تو بتا مجھے۔ توہین کرنے آیا ہے۔ ابے توہین تو تیرے مجدد نے کیا،
तेरे मुजद्दिद ने तौहीन किया, तेरे मुजद्दिद ने कुफ्र किया, वो इबारत गढ़ डाली जो है ही नहीं, वो इबारत गढ़ डाली, वो तसव्वुर पेश किया जो मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह का है ही नहीं। चल बता क्या कौल तेरा किसका नहीं है? वो कौल पेश किया जो मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह का है ही नहीं। एक मिनट चल पहले ये बता, मेरे जात पर अमीर का इतराक हो गया नहीं? 5 रुपए की वजह से क्या मुझे कोई अमीर आदमी कहना दुरुस्त समझेगा? बोलता चला जा रहा है, क्या है? बोल नहीं, मैं तेरे ऊपर सवाल कायम करा तो जवाब दे, मैं खामोश हो जाता हूँ। शैतान ने खुद ही अपनी जबान से बक दिया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो इल्म गैब हासिल है, मोहतरम सामईन अंदाजा लगा लीजिए, मैंने ऐसा कहीं नहीं कहा है कि जैसा इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है ऐसा जानवरों को है, पागलों को नाउज़ुबिल्लाह। अरे इसको तो हम भी कुफ्र समझते हैं गधे कहीं के। मुसलमानों ये मुझे बोलने कब दे रहा जो मैं अपनी बात को कहूँ? अबे तो बता ना, हमने जो तेरे से सवाल किया है कि अगर मेरे पास 5 रुपये हैं तो क्या 5 रुपये की वजह से कोई हमें अमीर आदमी कहेगा? अच्छा ये बता मुझे। एक मिनट बात वहाँ पर इल्म गैब अल्लाह के नबी को हासिल है या नहीं हासिल है, इस पर नहीं है, बल्कि आलिमुल गैब कहना आपको दुरुस्त है या नहीं दुरुस्त है, इस पर बात हो रही। तो इसीलिए हम कहते हैं कि 5 रुपया हमारे पास है तो क्या हमारी जात पर जो है अमीर लफ्ज जो है इसका इतलाक दुरुस्त होगा? तुम भी देख लो, और ये जमाती अगर तुम्हारे मोहल्ले में सालों को झाड़ू से मारो। मोहतरम सामईन आप बगौर सुने, उतनी देर से ये अहमक रजा खन्नास का पुजारी आला हजरत का कुत्ता जो हिफ्जुल ईमान में कुफ्र साबित नहीं कर पाया और ना कर सकेगा। अब हम आखिरी हम जो है आला हजरत को जो है कुफ्र के घाट उतारते हैं इसी हिफ्जुल ईमान की इबारत से। सुनिए किताब का नाम है सीरत अनवार मजहरिया, इसके सफ़हा नंबर 292 पर लिखा हुआ है कि मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की हिफ्जुल ईमान वाली इबारत मौलवी अहमद रजा बरेलवी ने अपने दोस्त मौलाना अब्दुल बारी फिरंगी महली जो मौलवी अहमद रजा बरेलवी का दोस्त था उसके सामने पेश किया, ठीक है, और कहा कि देखो इसमें कुफ्र है, इसमें गुस्ताखी है। मौलाना अब्दुल बारी फिरंगी महली ने फरमाया कि हमें इसमें कोई कुफ्र और कोई गुस्ताखी नजर नहीं आती। फिर मौलवी अहमद रजा बरेलवी ने एक मिसाल दी कि ऐसे नहीं ऐसे देखो तो आपको गुस्ताखी और कुफ्र नजर आएगा। मौलाना अब्दुल बारी फिरंगी महली ने वैसे भी देखा, फिर फरमाया कि हमें अब भी कोई इसमें गुस्ताखी और कुफ्र नजर नहीं आता है। अब मौलवी अहमद रजा बरेलवी क्या हो गया? खामोश हो गया और दोस्ती व मोहब्बत को बरकरार रखा। अब जो हुस्सामुल हरमैन में फतवा है मन शक्क फी कुफ्रिही व अज़ाबी फक़द कफ़र, कि जो इनके कुफ्र व अज़ाब में शक करे वो भी काफिर है। मौलाना अब्दुल बारी फिरंगी महली ने शक नहीं किया बल्कि जो है कुफ्र और गुस्ताखी से इनकार कर दिया। अब जो फतवा हुस्सामुल हरमैन में है उसके तहत जो है मौलाना अब्दुल बारी फिरंगी महली काफिर हो गए। अब एक काफिर के साथ जो है मौलवी अहमद रजा बरेलवी दोस्ती रख रहा है और जो है क्या बोलते हैं मोहब्बत कर रहा है और उसको उस वक्त काफिर नहीं कह रहा है, तो जिसकी वजह से अहमद रजा बरेलवी खुद काफिर हो गया, क्योंकि अहमद रजा बरेलवी ही का फतवा मौजूद है फतावा रिजविया में कि जो है जो देवबंदियों से दोस्ती करे यानी जो काफिरों से दोस्ती करे मोहब्बत करे वो खुद काफिर है, ठीक है। तो अहमद रजा बरेलवी तो खुद काफिर हो गया। ये है मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की करामत। और ये अहमद रजा बरेलवी जो है एक नंबर का झूठा कज्जाब था। उसने मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ वो बात मंसूब की जो उन्होंने लिखी ही नहीं है। पूरी दुनिया बरेलियत मर जाएगी लेकिन जैसा गैब की बातों का इल्म नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है ऐसा नऊज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह जानवरों को है, पागलों को है, कोई साबित नहीं कर सकता, ये इबारत दिखा नहीं सकता। अब नूर हसन इधर उधर की बातें करता है, इसको इतनी खबर नहीं कि इसके मुजद्दिद का क्या दावा